किसी भी मुल्क के अंदर, किसी जमहूरी मुल्क के अंदर जब इंतखाबात होते हैं तो उसके बाद जो सबसे बड़ी उम्मीद होती है उस मुल्क के अवाम की कि मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम पैदा होगा और उस सियासी इस्तेहकाम के नतीजे में उस मुल्क के अंदर जो मैशत है वो जो है उसके अंदर बढ़ावत पैदा होगी, लोगों की ज़िंदगियों के अंदर थोड़ी सी बेहतरी आएगी, जो मुआशी तब्दीली जो है उसकी तरफ सफ़र जारी होगा, हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे। बदकिस्मती हमारी मुल्क के अंदर इंतखाबात तो हो गए 8 फरवरी को, लेकिन इस इंतखाबी अमल के ऊपर इतने ज़्यादा सवालिया निशान खड़े कर दिए गए या खड़े हो गए। इसके अंदर किसका किरदार है? इलेक्शन कमीशन का किरदार है, हमारी सियासी जमातें या उनके लीडरान का किरदार है, या ओवरऑल हमारी जो सोसाइटी है, ओवरऑल मुआशरा है, वो इतनी तकसीम का शिकार है कि हर तरफ से हम देख रहे हैं कि जो सवालात ही सवालात किए जा रहे हैं। इन इंतखाबी नताइज को कोई मान नहीं रहा। नाजरीन, कमज़ोर से कमज़ोर मुल्क भी है जहाँ पे जमहूरियत है तो इलेक्शन के बाद जो हारने वाला है जीतने वाले को मुबारकबाद देता है और मामलात आगे की तरफ बढ़ते हैं। वो 5 साल फिर इंतज़ार करता है और उसके बाद फिर दोबारा अवाम में जाया जाता है। लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं हो रहा और ये 2024 के इंतखाबात के नतीजे में ऐसा नहीं है। हमने देखा 2018 में भी ऐसा हुआ, उससे पहले 2013 में आपने देखा वो जो है आर इलेक्शन उनको बताया गया जरदारी साहब की तरफ से। जो 2008 के थे उनको जो है एनआरओ इलेक्शन कहा गया, जो जरदारी साहब या पीपल्स पार्टी को जिन लोगों ने टारगेट किया। उसके बाद 2018 का आपको पता ही है वो आरटीएस थे ही, और 2024 के अंदर वो तमाम आरओज हों, जो एनआरओ हो या फिर आरटीएस हो, जो तमाम चीज़ें जो बैठ गई और पाकिस्तान के सामने इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला बना हुआ है वो इंतखाबी नताइज की जो लेजिटिमेसी है, जो क्रेडिबिलिटी है, उस हवाले से है। जब मैशत की बात करते हैं तो मैशत को संभालना भी है किसी ने। जब मुल्क के अंदर, पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आई और हमने देखा कि डार साहब का नाम बगैर किसी शर्त के, ये हमें मालूम होता था कि वही जो है फाइनेंस मिनिस्टर को संभालेंगे, लेकिन ये अब ये भी बहुत बड़ा मुअम्मा बना हुआ है कि जनाब आला डार साहब क्या पाकिस्तान के अंदर जो नई हुकूमत बन गई है उसकी मुआशी टीम जो बनने जा रही है, उसकी जो काबीना बनने जा रही है, उसको लीड करेंगे, या फिर ये भी अभी एक चेस गेम चल रही है कि पता नहीं ये कुरा किसके जो नाम खुलेगा और कौन पाकिस्तान का फाइनेंस मिनिस्टर बनेगा। यही सारे नाज़रीन मामलात हैं, मौज़ूआत हैं आज के हमारे प्रोग्राम के लिए। सबसे पहले आपको पेशावर लेके चलते हैं। आपको पता है पेशावर हाई कोर्ट के पहले 2 मेंबर बेंच ने ये कहा, और जब उनके सामने प्रे की गई जो खवातीन के मखसूस नशिस्तों के हवाले से स्टे ऑर्डर मिल गया, और साथ में ये भी कल 2 मेंबर बेंच ने कहा था कि एक लार्जर बेंच बनाया जाए। आज नाजरीन लार्जर बेंच बना, 5 मेंबर बेंच था। उन्होंने ये केस सुना। उस केस के सामने जब लोग पहुंचे, खास तौर पर डिप्टी अटॉर्नी जनरल जो फेडरल गवर्नमेंट की नुमाइंदगी कर रहे थे, उन्होंने कहा कि जनाब आला अटॉर्नी जनरल साहब मसरूफ हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर, लिहाजा वो आज हाजिर नहीं हो सकते, तो मेहरबानी करके जो है अगली तारीख दे दी जाए। वहां पे ये भी मुद्दा सामने आया कि जनाब आला जो है सदारती इंतखाबात 9 मार्च को होने जा रहे हैं, तो अगर ये मामला लटका तो इसका असर पड़ेगा। डिप्टी अटॉर्नी जनरल साहब ने वहां पे इन राइटिंग बता दिया कि इसका असर इंतखाबी नताइज के ऊपर ज्यादा नहीं पड़ेगा, लिहाजा आप इसको डिले कर सकते हैं। तो नई तारीख पड़ी है 13, और इसके साथ साथ लाहौर हाई कोर्ट के अंदर भी जो है सुन्नी इत्तेहाद के जो चेयरमैन हैं हामिद रजा साहब, उन्होंने चैलेंज कर दिया है पंजाब के अंदर जो मखसूस नशिस्तों का मामला है। हमारे रिपोर्टर हैं उस्मान अली साहब, पेशावर कोर्ट को आज उन्होंने कवर किया। उनसे आज की जो वहां पे हेयरिंग हुई उसकी रूदात जानते हैं, क्या हुआ, कौन पेश हुआ, फिर क्या हुक्मनामा आया। उस्मान, बहुत शुक्रिया। जरा बता दीजिएगा कि आज का हाल अहवाल अदालत के अंदर जब ये सारा मामला हुआ तो फिर किसने क्या बात की, और उसके बाद अभी जो हम देख रहे हैं कि रिटन ऑर्डर भी जो आज की तारीख जो हुई, हेयरिंग हुई, उसके ऊपर आ गया। जी उस्मान। जी बिल्कुल, आज पेशावर हाई कोर्ट का जो 5 रुकनी लार्जर बेंच था उन्होंने इस केस की समाअत की है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल सनाउल्लाह जो है वो भी पेश हुए, उसके साथ जो दरखास्त गुजार वकील थे काजी अनवर एडवोकेट वो भी पेश हुए, और इसके साथ बाबर अवान जो है वो भी आज पेशावर हाई कोर्ट आए थे और वो भी इस केस में जो है फिर पेश हुए। इसके साथ साथ जो दीगर फरीकैन थे, मुस्लिम लीग नून के वकील भी अदालत में मौजूद थे और जो पीपल्स पार्टी के वकील थे वो भी अदालत में मौजूद थे, और उन्होंने फिर अदालत में दलाइल भी दिए। जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल थे, सबसे पहले जो है उन्होंने अदालत से ये इस्तदा की कि जो अटॉर्नी जनरल है, अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान
وہ سپریم کورٹ میں بزی ہے اور اس وجہ سے جو ہے وہ آج پیش نہیں ہو سکتے۔ اس پر جسٹس اشتیاق ابراہیم نے جو ہے پھر ان سے استفسار کیا کہ جو اٹارنی جنرل صاحب تھے اس کو تو ہم نے طلب کیا تھا کہ وہ ہماری معاونت کریں گے اس کیس میں، لیکن پھر جو ایڈیشنل اٹارنی جنرل تھے انہوں نے کہا کہ اس کیس کو تیاری کے لیے بھی وقت چاہیے اور وہ جو ہے پھر آئندہ سماعت پر جو ہے پیش ہوں گے، لیکن آج وہ سپریم کورٹ میں بزی ہے۔ اس پر جو قاضی انور ایڈوکیٹ تھے، جو درخواست گزار وکیل تھے، انہوں نے بھی عدالت جو ہے ان کو یہ بتایا کہ جو ایڈوکیٹ جنرل ہے انہوں نے استعفیٰ دیا ہے اور وہ آج پیش جو ہے وہ نہیں ہو رہے، تو نئے ایڈوکیٹ جنرل جو ہے وہ بھی امکان ہے کہ آج ہی اس کی تعیناتی ہوگی۔ تو جو درخواست گزار جو فریقین کے وکیل تھے، جو پیپلز پارٹی کے جو فریق نمبر 21 ہے آسما لطیف، ان کے جو وکیل ہے قاضی جواد، انہوں نے عدالت سے پھر استدعا کی کہ جو انٹرم ریلیف دیا گیا ہے تو اس میں جو ہے تھوڑی سی ترمیم کی جائے اور جو منتخب ہوئے ہیں جو خواتین جو ہے وہ مخصوص نشستوں پر منتخب ہوئی ہے، تو ان کو پھر جو صدارتی الیکشن بھی ہو رہا ہے 9 تاریخ کو، تو ان کو بھی حق ہے کہ وہ اپنا ووٹ جو ہے وہ کاسٹ کر لے، تو ان کو حلف دینے کی اجازت دی جائے۔ اس پر جو ہے پھر بابر اعوان جو ہے انہوں نے بھی عدالت میں جو ہے استدعا کی کہ جن پارٹیوں کو 1 سیٹ ہے قومی اسمبلی میں تو ان کو 2 خواتین کی نشستیں ملی ہے، لیکن جو پاکستان تحریک انصاف کی جو اب سنی اتحاد کنسل میں ان کے ممبران شامل ہوئے ہیں، جو آزاد امیدوار منتخب ہوئے ہیں، ان کے 93 سیٹ ہے، لیکن ان کا ایک بھی نشست جو ہے وہ ان کو مخصوص نشست نہیں دیا گیا اور دوسروں میں جو ہے وہ بندر بانٹ کی گئی ہے۔ پھر عدالت نے جو ایڈیشنل اٹارنی جنرل تھے ان سے پوچھا کہ جو اٹارنی جنرل صاحب ہے وہ کب آئیں گے، تو انہوں نے کہا کہ بدھ کا روز جو ہے وہ پھر اس عدالت میں پیش ہوں گے۔ تو عدالت نے پھر جو انٹرم ریلیف ہے اس میں جو ہے توسیع کر دیا اور 13 مارچ تک جو ہے اس میں توسیع کرتے ہوئے سماعت جو ہے وہ 13 مارچ تک ملتوی کی ہے۔ عدالت نے اس پر جو تحریری حکم نامہ جو ہے وہ جاری کیا ہے، تو اس میں بھی عدالت نے یہی قرار دیا ہے کہ جو درخواست گزار وکیل تھے ایک، انہوں نے عدالت میں بتایا کہ جو ایڈوکیٹ جنرل ہے ان کی تعیناتی جو ہے چلیں، بہت شکریہ عثمان علی، یہ معاملہ ہمارے میں آ گیا۔ ناظرین، بیرسٹر علی ظفر صاحب موجود تھے، جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ کل بھی ہم نے ذکر کیا اپنے پروگرام کے اندر، ظاہر ہے ایک پشاور ہائی کورٹ ہے ایک، اور اس کا کیا جو حکم نامہ ہوگا پورے ملک کے اوپر اس کا اثر ہوگا، کیا اس کا حل نکلے گا، تو اس کا جواب انہوں نے کیا دیا، یہ سنیے۔ پشاور ہائی کورٹ نے اسپیکر قومی اسمبلی کو انہوں نے آرڈر کیا، تو پنجاب کی جو نشستیں ہیں اور کے پی کے ان پر بھی یہ لاگو ہوگا؟ کے پی کے اور سینٹر کی نشستوں پہ تو یہ ضرور لاگو ہوگا۔ جہاں تک پنجاب کی نشستوں کا تعلق ہے، وہ پنجاب کے ہی ہائی کورٹ اس پہ کوئی فیصلہ کر سکتا ہے۔ فارم 45 کچھ اپلوڈ ہوئے تھے پھر ڈیلیٹ ہو گئے، وہ معاملہ پھر ٹریبیونل میں جائے گا؟ وہ معاملہ ہم سپریم کورٹ میں جائیں گے۔